सनिया के साथ अपना मवाजना करते हुए मुझे इदराक हुआ कि मैं गैर महफूज हूँ। भाभी के एहसास दिलाने पर तो मुझे कभी एहसास नहीं हुआ, और अब अचानक सूबिया आफंदी की आवाज़ ने मेरी सोचों को मुंतशिर कर दिया और मैं चौंक कर उठना चाहती थी कि वो पुकारते हुए अंदर आ गए। मुझे देखकर जाने क्यों ठटके, शायद किसी महरूमी का अक्स मेरे चेहरे पर झलक आया था। फिर करीब आकर बैठे और आहिस्ता आहिस्ता मेरे कंधे पर हाथ रखकर पूछने लगे, क्या बात है, तुम कुछ परेशान हो? नहीं, मैंने अपनी कलाई में पड़ी चूड़ी घुमाते हुए धीरे से जवाब दिया। इधर देखो मेरी तरफ। मैंने ज़रा सा सर ऊंचा करके उन्हें देखा तो वो कहने लगे, अब बताओ क्या बात है, रात भी तुम रो रही थी, मेरी कोई बात बुरी लगी है? नहीं, बस बीमारी के बाद मेरी तबीयत ठीक नहीं हो रही है, अजीब घबराहट सी होती है, मैं कुछ बेरब सा कह गई। चलो किसी अच्छे स्पेशलिस्ट से तुम्हारा चेकअप करा दूँ, हरी अप। और वो अपनी बात मनवा लेते थे, मेरी बात मान लेते थे। मानने और मनवाने का दरमियानी अरसा जो ज़िंदगी में रंग भरता है, उसका सिरे से वजूद ही नहीं था। ये सारी बातें मैंने पहले कब सोची थी, या फिर अब मेरा दिल सौदाई क्यों हो गया था? बहुत बेदिली से मैं उठकर उनके साथ बाहर निकली थी। फिर चेकअप के दौरान डॉक्टर ने मुख्तलिफ सवालात किए, और जब उसने बच्चों की बाबत पूछा तो मैं जवाब देने के बजाय आफंदी की तरफ देखने लगी। वो बहुत मुतमईन थे, इसलिए लापरवाही से बोले, चाइल्ड नो प्रॉब्लम। उनके लिए तो वाकई नो प्रॉब्लम, लेकिन उन्हें मेरी कोख खाली रखने का भी कोई हक नहीं था। जब ही उनका जवाब सुनते ही डॉक्टर के कमरे से निकल आई और बग़ैर कहीं रुके गाड़ी में आ बैठी। कुछ देर बाद वो आए तो गाड़ी स्टार्ट करते हुए एक नज़र मुझ पर डालकर तंबीही लहजे में बोले, ये क्या हरकत थी? मैं कुछ नहीं बोली और चेहरा दूसरी तरफ मोड़कर शीशे से बाहर देखने लगी। फिर शाम में आफंदी सनिया की आमद के बारे में ठीक से मालूम करने कि वो कौन सी तारीख को आ रही है, खुर्रम के साथ या वगैरह वगैरह, भाई साहब के घर चले गए। मेरी तबीयत की ख़राबी के बायस उन्होंने मुझे साथ चलने को नहीं कहा था, अलबत्ता जाते जाते मुझे आराम करने की ताकीद कर गए थे, और मैं चाइल्ड इज़ नो प्रॉब्लम से कुछ इतनी मुतनफ़िर सी हो रही थी कि उनकी हिदायत पर अमल करने के बजाय उनके जाते ही बरामदे की सीढ़ियों पर आ बैठी। ठंडा फर्श, ठंडा सुतून जिसके साथ अपना कंधा लगा दिया तो पूरे वजूद में सर्द लहर दौड़ गई। फिर भी मैं इसी तरह बैठी रही। शाम के साए गहरे हो रहे थे, दूर आसमान पर अभी कोई सितारा नहीं चमका था, ना परिंदों के झुंड नजर आए। मेरी नजरें जाने किस चीज की तलाश में भटक रही थी, पता ही नहीं चला कि कब सालार आया। गालिबन सीधा अंदर जा रहा था कि मुझ पर नज़र पड़ी तो ठटक कर रुका, फिर कुछ ताज्जुब कुछ तशवीश से पूछने लगा, आप यहाँ क्यों बैठी हैं? और मेरे अंदर का गुबार जिसे आफंदी बाहर निकालने का मौका ही नहीं देते थे अचानक उबल पड़ा। तुम्हें इससे क्या, मैं कहाँ बैठूँ, मेरा घर है, तुम होते कौन हो पूछने वाले? वो जो सीढ़ी पाँव पर रखे खदरे मेरी तरफ झुका हुआ था फौरन सीधा खड़ा हो गया, मैं कोई भी नहीं हूँ, तब भी आपको यहाँ नहीं बैठने दूँगा, अंदर चलें। क्यों? इसलिए कि फ़िज़ा में खुनकी बढ़ रही है और आपने कोई गर्म कपड़ा भी नहीं पहना। वो हत्तल इम्कान लहजे पर काबू पाकर धीरज से बात कर रहा था और इसी कदर खुद सरी पर आमादा होकर बोली, तुम्हें क्या, ज़्यादा से ज़्यादा बीमार पड़ूंगी या मर जाऊंगी, तुम्हारा तो कोई नुकसान नहीं होगा। नुकसान तो जो होना था हो गया, उसने कहते हुए सर ऊँचा करके शफाफ आसमान को दूर तक देखा। फिर गहरी सांस सीने के अंदर दबाकर पूछने लगा, आफंदी अंकल कहाँ हैं? मैं उसकी पहली बात से कुछ सन्नाटे में थी, इसलिए जवाब नहीं दे सकी। आइए अंदर चलें। उसने मेरी तरफ यूं हाथ बढ़ाया जैसे मैं उसके हाथ का सहारा लेकर उठूंगी, और मैं बहुत खामोशी से उसके फैले हुए हाथ को देखने लगी। कभी कभी हम जैसों का हाथ थाम लेने में कोई मुजायका नहीं। उसके लहजे का दुख मेरे अंदर तक उतर गया। बहुत
بہت کوشش سے میں ستون کا سہارا لے کر کھڑی ہوئی اور اس کی طرف دیکھے بغیر سیدھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس رات میں ایک پل کے لیے بھی نہیں سو سکی۔ میری زندگی کی ناؤ طوفانوں کی زد میں آ گئی تھی اور تمام رات میں ان طوفانوں سے لڑتی رہی۔ فجر کی اذانیں ہونے لگیں تب بھی میری کشتی بیج بھنور میں تھی اور میں لڑتے لڑتے تھک گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ بالکل ہار جاؤں میں نے اٹھ کر وضو کیا، نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ آنسو میری پلکوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر میرے پیروں پر گرتے رہے اور جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ہتیلیاں تر ہو گئیں۔ میرے رب، مجھے وہ راستہ دکھا جو تو میرے لیے پسند کرتا ہے اور اپنا معاملہ اپنے پیدا کرنے والے پر چھوڑ کر میں اطمینان سے سو گئی۔ پتہ نہیں آفس جاتے ہوئے آفندی نے مجھے اٹھایا کہ نہیں، مجھے کچھ خبر نہیں۔ رات بھر کی جاگی ہوئی تھی، سارا دن سوتی رہی۔ 4 بجے کہیں جا کر آنکھ کھلی تو پہلے گرم پانی سے غسل کیا، پھر آ کر کھانا کھایا، اس کے بعد چائے لے کر لاؤنج میں آ بیٹھی۔ رات کی سوچوں سے مجھے چھٹکارا تو نہیں ملا تھا، لیکن وہ کشاکش بھی نہیں تھی، بلکہ طوفانوں سے نکل کر اب میری ناؤ بہت سہولت سے اپنا راستہ تلاش کر رہی تھی۔ تبھی سالار آ گیا۔ بس سلام کرتا ہوا اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا کہ میں نے بے اختیار پکار لیا، سنو سالار۔ وہ رک گیا لیکن پلٹ کر نہیں دیکھا، تو میں نے چائے کا سپ لینے کے بعد کہا، تمہیں پتہ ہے سنیا آ رہی ہے؟ جی، رات میں انکل نے بتایا، اس نے کہا، لیکن میں انسنی کرتی ہوئی بولی، اور میں چاہتی ہوں کہ اس کے آنے سے پہلے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اور جو ابھی تک وہ دوسرے رخ پر کھڑا تھا ایک دم ہی میری طرف پلٹا اور چند قدم آگے بڑھا کر بولا، کیوں، آپ ایسا کیوں چاہتی ہیں؟ کوئی خاص وجہ نہیں۔ پتہ نہیں کیسے میرے اندر اتنا سکون آ گیا کہ جیسے کل وہ دھیرج سے بات کر رہا تھا میں تلمرا رہی تھی، اب میری جگہ وہ تھا۔ وجہ ہے، اگر آپ ایمانداری سے اعتراف کر لیں تو میں اسی وقت چلا جاؤں گا، ورنہ نہیں۔ آپ ہاتھ جوڑ کر منت کریں گی تب بھی نہیں۔ اف، میرا پورا وجود سن ہو گیا اور وہ مزید 2 قدم آگے آ کر میرے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھا اور مجھے اپنی نظروں کی گرفت میں لے کر کہنے لگا، مجھے واقعی چلے جانا چاہیے اور میں جانا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ آفندی انکل سے پہلے میرے جیسا کوئی آپ کی زندگی میں آیا ہوتا تو آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتی تھیں۔ میں نے چونک کر دیکھا، مذاق میں کہی بات کو نہ جانے کیوں اس نے انا کا مسئلہ بنا لیا تھا، توہین، چیلنج یا پھر کوئی اور بات، میں کچھ سمجھ نہیں پائی۔ خدرے رک کر پوچھا، اس اعتراف سے تمہیں کیا ملے گا؟ زندہ رہنے کا بہانہ، وہ فوراً بولا، پھر نظریں چرا کر کہنے لگا، ایک اندیکھی آگ جس میں میں سلگتا رہا ہوں، سلگتا رہوں گا، اور اگر یقین مل جائے تو میرے ساتھ کوئی اور بھی جلتا ہے تو۔ پلیز، میں نے اٹھ کر اسے بولنے سے روک دیا، پھر اٹھتی ہوئی بولی، تم چلے جاؤ، خدارا چلے جاؤ، ایسے نہیں جاؤں گا۔ وہ میرے سامنے جم کر کھڑا ہو گیا اور کوئی راہ فرار نہ پا کر میں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو پڑی۔ جانے کیوں وہ اتنا کٹھور ہو گیا کہ اسے میرے رونے کا کچھ اثر نہیں ہوا۔ تب ہتیلیوں سے آنکھیں رگڑتے ہوئے میں نے خود کو بہت بے بس محسوس کیا اور اس کی طرف سے رخ موڑ کر بولی، جس اندیکھی آگ میں تم جلتے رہے ہو اس سے دامن بچاتے بچاتے میں تھک گئی ہوں۔ یہ سچ ہے کہ تمہارے جیسے زندگی میں رنگ بھرتے ہیں، اور مجھ پر اس کا ادراک تب ہوا جب اپنے لیے بے آب و رنگ زندگی کا انتخاب کر کے اس میں داخل ہو چکی تھی۔ اب میرے پاس کوئی راستہ نہیں بجز اس بے آب و زندگی سے ساتھ سمجھوتا کرنے کے۔ میں خاموش ہوئی تو جیسے ساری کائنات تھم گئی۔ کتنے لمحے سرک گئے، کہیں کوئی آواز نہیں تھی۔ تب گھبرا کے میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ زندہ رہنے کا بہانہ لے کر بہت ہی شکستہ قدموں سے جا رہا تھا۔ میرے ہونٹ ذرا سے نیم واہ ہوئے، شاید اسے پکارنے کے لیے، لیکن اس سے پہلے ہی میرا ہاتھ
आप ही आप मेरे होंठों पर आन ठहरा, जैसे आफंदी की गंभीरता मेरे तकाज़ों के सामने चुपके से बंद बांध देती है।